अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। करोड़ों दुरूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिन पर अल्लाह रब्बुल इज्जत खुद दुरूद भेजता है। खिलाफत के ज़माने में जब इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मुसलमानों के दरमियान इख्तलाफात की सुलह करवाई तो ईरान के बादशाहों और वजीरों ने हजरत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को दावत पर बुलाया। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उनकी दावत कबूल कर ली। लिहाजा ईरान में ऐलान कर दिया गया, नवासाए रसूल हजरत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो तशरीफ ला रहे हैं। ईरान में हजरत अली करमल्ला वजह के आशिक भी बहुत ज्यादा थे। जब उन्होंने सुना कि हमारे मौला के बेटे हजरत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो तशरीफ ला रहे हैं तो वो सब दौड़े। कोई कहता मैं ये तोहफा पेश करूंगा, कोई कहता मैं सबसे ज्यादा कीमती तहाइफ पेश करूंगा। उन सब में एक मोची भी था, बहुत ही ज्यादा गरीब था। मोची आसमान की तरफ देखकर रोने लगा। लोगों ने पूछा, अरे भाई, सब खुशी मना रहे हैं, तुम क्यों रो रहे हो? मोची कहने लगा, मैं बहुत ज्यादा गरीब हूं, ये सब अमीर हैं, मेरे पास कुछ नहीं जो मैं अपने मौला अली करमल्ला वजह के फर्जंद को तोहफा पेश कर सकूं। मोची सारा दिन रोता रहा। इधर सब लोग जश्न आमदे हजरत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मना रहे हैं। जब इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो तशरीफ ले आए तो सारे लोग वहां चले गए जहां पर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो तशरीफ फरमा थे। मोची शर्मिंदगी की वजह से रोते हुए कभी आसमान की तरफ देखता, कभी उस तरफ देखता जहां हजरत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो तशरीफ फरमा थे। मोची अपने घर आ गया और जोर जोर से रोने लगा। उसकी बीवी ने पूछा, क्या हुआ? जब मोची ने सारी बात बताई तो वो पहले बहुत खुश हुई कि मेरे मौला अली करमल्ला वजह का फर्जंद आया है, और फिर वो भी रोने लग गई। लिहाजा बीवी ने अपने खावन से कहा, तुम एक मोची हो, तुम इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के लिए एक नालैन मुबारक बनाओ और वो तोहफा पेश करना। लिहाजा मोची उसी वक्त नालैन मुबारक बनाने लग गया। सारी रात लगाकर नालैन मुबारक बना ली। सुबह सवेरे जब नालैन मुबारक बनाकर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को तोहफा देने के लिए निकला तो बीवी ने पीछे से आवाज दी, रुको। मोची रुक गया। बीवी ने मोची से हजरत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को जो नालैन मुबारक तोहफे में देने थे, मोची से लेकर पहले उनको चूमा, फिर रोने लगी। नालैन मुबारक पकड़कर मदीने की तरफ मुंह करके कहने लगी, या ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, हम बहुत गरीब हैं, हमारे पास इसके सिवा कुछ नहीं। ये कहकर बीवी ने मोची से कहा, इन नालैन मुबारक को ऐसे आम पकड़कर ना ले जाना। मोची की बीवी ने अपना दुपट्टा उतारा और नालैन मुबारक उसमें लपेटकर कहने लगी, इन नालैन मुबारक को अपने सीने से लगाकर ले जाओ। मोची ने नालैन मुबारक उठाकर सीने से लगा लिए। यूं ही नालैन मुबारक को सीने से लगाए हुए मोची मजमा में पहुंच गया। सब लोग इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को देख रहे थे। ईरान के बादशाह ने 5000 सिक्के आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को तोहफे में दिए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के सामने बेशुमार तहाइफ पड़े थे। मोची भी इस मजमा में शामिल होकर तोहफे देने के लिए बढ़ा, मगर लोगों ने मोची की गरीबी वाली हालत देखकर पीछे जहां जूते पड़े थे धकेल दिया। मोची वहां ही बैठ गया। आगे मजमा में अमीर तरीन लोग थे। मोची कभी नालैन मुबारक को चूमता और कभी रोकर आसमान की तरफ देखता तो कभी हजरत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के चेहराए पुरनूर को देखता। इधर गमजदों के हाल जानने वालों को खबर हो गई। इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अचानक मजमा की तरफ देखा और उठकर फरमाया कि ऐ फलां शख्स, इधर आओ। मोची ने सुना तो दौड़ता हुआ
امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے قدموں میں گر پڑا، عرض کرنے لگا، حضور میں بہت غریب ہوں، یہ سب امیر لوگ ہیں، میرے پاس ان نالین مبارک کے سوا آپ کے لیے کچھ نہیں۔ امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ رونے لگے اور فرمایا، ہمارے آل بیت المقدس میں سیرت نہیں بلکہ نیت دیکھی جاتی ہے۔ موچی نے دیکھا کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے نالین مبارک سے اس کی بنائی ہوئی نالین مبارک بہت چھوٹی ہے۔ موچی رو کر عرض کرنے لگا، اے نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میری بنائی ہوئی نالین مبارک بہت چھوٹی ہے اور آپ نے جو پہن رکھی ہے وہ بہت بڑی ہے۔ اگر آپ میری نالین مبارک استعمال کریں گے تو آپ کے پاؤں پر زخم ہو جائیں گے۔ امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، تمہارا دل دیکھوں یا اپنے زخم دیکھوں؟ سبحان اللہ۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی لجپالی پر میں صدقے جاؤں۔ جب موچی نالین مبارک دے کر جانے لگا تو امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے آواز دے کر فرمایا، رک جاؤ، یہ 5000 سکے لے جاؤ۔ موچی کہنے لگا، حضور میری ساری زندگی کے لیے 2 سکے کافی ہیں، یہ تو 5000 ہیں۔ لہذا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے دوبارہ کہنے پر موچی نے 5000 سکے اٹھائے اور خوشی سے چلنے لگا۔ پھر امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے شخص رک جاؤ۔ موچی پھر واپس پلٹا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، وہ سکے مجھے بادشاہ نے تحفے میں دیے تھے اور میں نے تجھے دے دیے، میں نے ابھی تک تجھے کچھ نہیں دیا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جاؤ تمہیں جنت کی بشارت دیتا ہوں۔ موچی خوشی سے اور زیادہ جھومنے لگا، سارا مجمع حیران ہو گیا۔ موچی جب واپس جانے لگا تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے تیسری بار پھر فرمایا، اے بزرگ موچی رک جاؤ۔ موچی واپس پلٹا تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، ہمارے اہل بیت کی چاہنے والی بیوی کو بھی بتا دینا، وہ بھی جنتی ہے۔ اب تو موچی کی خوشی کی انتہا نہ رہی۔ پھر جب گھر کے لیے واپس چلنے لگا، چوتھی بار پھر آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، ادھر آؤ، اور سارے مجمع کے سامنے آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے عاشق موچی کو سینے سے لگایا۔ ادھر سارے مجمع والے جو پہلے اس موچی کو پیچھے دھکیل رہے تھے، موچی کی اس قسمت پر اش اش کرنے لگے۔ دوستو آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ لوگوں کو واقعہ اچھا لگا ہو تو اسے لائک کیجئے، اور نئے آنے والے دوست ہمارے چینل اردو انفو ٹی وی کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو پریس کر کے آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجئے، تاکہ اس قسم کی ہر نئی آنے والی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ اپنے دوست محسن رضا کو اجازت دیجئے۔ اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ اللہ نگہبان۔